अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज की इस नशिस्त में हम एक अपने दौर के फितने को आज आपके सामने खोल के एक्सपोज करके बयान करने जा रहे हैं कि आप देखिएगा कि किस तरीके से आज जिसका दिल करता है वो अपने आप को किसी का शागिर्द, किसी का उस्ताद ठहरा देता है। तो आइए इसका आगाज़ करते हैं जावेद अहमद गामदी साहब की वीडियोस से। जावेद अहमद गामदी साहब ने इस फितने का आगाज़ इस दौर में इस तरह से किया कि अपनी वीडियोस की डिस्क्रिप्शन के अंदर ये लिखना शुरू कर दिया कि वो मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के स्टूडेंट हैं। और इस फितने का आगाज़ दरअसल मौलाना मौदूदी की शागिर्दी का दावा करने वाले गामदी साहब पहले नहीं है इस मसले में, बल्कि इनसे भी पहले इन्हीं को अपना उस्ताद मानने वाले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का दावा दरअसल सबसे पहला है इस मसले के अंदर, इस जहालत के अंदर, इस फितने के अंदर, या इस फितने को परवान चढ़ाने वालों के अंदर, कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने किसी से अगर एक मुलाकात कर ली, किसी से कोई सवाल जवाब की नशिस्त कर ली, या किसी की कोई किताब पढ़ ली, या किसी के दर्स में किसी कहीं चले गए तो ये शो करना शुरू कर दिया कि जनाब मैं फ़लाँ का शागिर्द हूँ। जैसा कि मौलाना इसहाक़ को इन्होंने कहा कि ये मेरे उस्ताद हैं, शेख हैं। फिर उसके अलावा शेख ज़ुबैर अली ज़ई साहब को कहा, इलियास क़ादरी साहब को कहा, इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेली साहब को भी ग़ालिबन कहा, और बहुत लोगों को इन्होंने कहा कि जनाब वो मेरे असातिज़ा में शामिल हैं। और इसी तरीके से जावेद अहमद गामदी साहब ने भी ये दावा धर दिया अपनी वीडियोस की डिस्क्रिप्शन के अंदर कि वो मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के स्टूडेंट हैं। दरअसल जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने इस फितने का आगाज़ किया तो उनको रोकने वाला दरअसल कोई नहीं था, ना अहले हदीस जमात की तरफ से जो अपने उलमा के साथ यूं शागिर्दी का दावा या झूठा दावा इंजीनियर साहब की तरफ से होता रहा, और वो खामोश इस तरीके से रहे कि उन्होंने ये कहीं नहीं कहा कि भाई ये तो इनका शागिर्दी साबित नहीं होता। शागिर्दी साबित करने के लिए आपको या तो उस्ताद कहे कि भाई ये मेरा शागिर्द है, या फिर आपकी इतनी ज़्यादा तालीमी मुमासलत या उससे तलामज़ा साबित हो उस उस्ताद से कि आपको दुनिया कहने पे मजबूर हो जाए वाकई ये फ़लाँ का शागिर्द है, या फिर आप उसके साथ इतनी नशिस्तों में नज़र आएँ, इतनी फ़िक्र के अंदर हम आहंगी आपकी शो हो रही हो पूरी दुनिया को कि लोग कहने पे मजबूर हो जाएं कि ये वाकई फ़लाँ का शागिर्द है, तो फिर आप शागिर्दी का दावा करते हैं। बल्कि दावा क्या करना है, लोग आपको फिर कहना शुरू कर देते हैं आप फ़लाँ के शागिर्द हैं। लेकिन मौलाना इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह की फ़िक्र अगर आप इंजीनियर मिर्ज़ा से कंपेयर करें, कोई मुमासलत आपको नज़र नहीं आएगी। चाहे वो कादियानियत का मसला हो, चाहे वो सूद का मसला हो, चाहे वो उलमा से मोहब्बत करने का मसला हो, चाहे वो मुहद्दिसीन की आरा लेने का मसला हो, चाहे वो बदज़ुबानियों का मसला हो, चाहे वो दीगर मसाइल हों, उसके अंदर मौलाना इसहाक़ से आपको अली मिर्ज़ा की मुमासलत नज़र नहीं आएगी। तो किस मुंह से ये शख्स कहता है कि मैं मौलाना इसहाक़ का शागिर्द हूँ? चाहे तलाक़ का मसला हो, ये तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर इस शख्स से ऐलान बरात भी इस तरह से किया कि किसी ने मौलाना इसहाक़ को तलाक़ के मसले के ऊपर फ़ोन किया, 3 तलाक़ जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा फ़िक़ह हनफ़ी को फॉलो करता है उस मसले के अंदर, या फिर जमहूर को फॉलो करता है इस मसले के अंदर, तो भाई उस वक्त मौलाना इसहाक़ इस शख्स को जवाब दे चुके थे। मौलाना इसहाक़ की आप वो ऑडियो सुन लीजिए, कहेंगे तो हम भी आपको लिंक दे देंगे। उसमें कहीं मौलाना इसहाक़ ने कहा ये मेरा शागिर्द है, आपको कहीं नज़र नहीं आएगा। और उनकी वफ़ात से समझ लें 1-2 साल पहले की वीडियो होगी वो ग़ालिबन। इसी तरीके से मौलाना मौदूदी और गामदी साहब को अब ले लेते हैं। गामदी साहब वो शख्सियत हैं
چاہے وہ خلافت و ملوکیت کا مسئلہ ہو، چاہے یزید پرستی کا مسئلہ ہو، چاہے وہ حضرت معاویہ کو امت کا محسن قرار دینے کا مسئلہ ہو، چاہے اسلامی ریاست کا مسئلہ ہو، چاہے داڑھی کا مسئلہ ہو، چاہے سود کا مسئلہ ہو، چاہے پردے کا مسئلہ ہو، چاہے عورت کی امامت یا عورت سے مسافہ کرنے کا مسئلہ ہو، سب مسائل کے اندر غامدی صاحب مشرق ہیں تو اپنے مولانا مودودی صاحب مغرب ہیں، مولانا مودودی آسمان ہے تو غامدی زمین ہے. اتنا فرق ہے ان مسائل کے اندر. یعنی یہ میں آپ کو چند مسائل بتا رہا ہوں. آپ آج پرانے پروگرام نکال کے دیکھ لیجئے، جیو ARY دیگر موضوعات کے اوپر جو جب ہوتے تھے، عورت کے مسئلے کے اوپر، حجاب کے مسئلے کے اوپر، داڑھی کے مسئلے کے اوپر، مسلمان امت کی ایک ریاست ہونے کے اوپر، خلافت کے اوپر، تو یہ بندہ مسلمانوں کے موقف کے اوپر اس پینل میں بیٹھا ہوتا تھا جس میں یہ شو کیا جاتا تھا کہ مسلمانوں نے یا اسلام نے مسلمان کو کوئی ریاست کا نظام نہیں دیا، یہ لوگوں کے پرسنل میٹرز ہیں. جبکہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی آپ دیکھ لیں، اسلامی ریاست کے قیام کے اندر ان کی پوری زندگی کھپی. ان کی کتابیں دیکھ لیں، ان کی تفہیم القرآن دیکھ لیں، ان کی خلافت و ملوکیت دیکھ لیں، اسلامی ریاست کتاب دیکھ لیں، جگہ جگہ پہ آپ کو اسلامی ریاست کے قیام کی بات نظر آئے گی. لیکن آپ غامدی صاحب کو دیکھ لیں، امریکہ کے اندر ایک اسلامک سینٹر کھول کے چندہ بٹورنے کی، کتابیں بیچنے کی، خریدنے کی، یہ باتیں آئیں گی نظر. عورت کی امامت کو حلال کرنے کی بات نظر آئے گی اور حدیثوں سے فرار ہونے کی بات نظر آئے گی. تو آپ خود سوچ لیجئے، کیا یہ لوگ مولانا مودودی کی فکر سے ہم آہنگ ہیں؟ کیا آج علی مرزا ہو یا مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ ہوں، کیا یہ آپس میں میچ کرتے ہیں ان کی فکریں؟ کیا مولانا مودودی کی فکر وہ تھی جو آج علی مرزا پیش کر رہا ہے؟ کیا غامدی صاحب کی فکر وہ جو آج وہ پیش کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو مولانا مودودی کی فکر وہی نظر آتی ہے؟ تو آپ کو خود ان کی حیثیت یا علمی حیثیت معلوم ہو جائے گی، جو کہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کے یا مولانا اسحاق کے ناموں کو سیڑھیوں کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اور اپنی جہالتوں کو ان چیزوں میں مکس کر کے لوگوں کو پریزنٹ کر دیتے ہیں. تو بہرحال ہمارا یہ فرض بنتا تھا کہ لوگوں کو ان چیزوں سے آگاہ کریں کہ کون کس کا اسٹوڈنٹ ہے، کون کس کا استاد ہے. یہ باتیں آج کا کوئی جاہل بندہ یا آج کا کوئی مخالف فکر کا بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں میرا استاد ہے کیونکہ فلاں وقت میری ایک اس سے ملاقات ہو گئی، یا فلاں شخص کا میں شاگرد ہوں کیونکہ میں نے فلاں اس کی کتاب پڑھ لی. تو اس لیے ہمیں بہت احتیاط کرنی چاہیے اس جھوٹ سے بچنے کے لیے. اور غامدی صاحب کے حوالے سے میں جماعت اسلامی کو بھی پیغام دینا چاہوں گا اور مولانا مودودی کی آل کو، اولاد کو بھی پیغام دینا چاہوں گا کہ ایک شخص اپنی ویڈیوز کے اندر مولانا مودودی کا نام استعمال کر رہا ہے کہ وہ مولانا مودودی کا شاگرد ہے، حالانکہ مولانا مودودی کی فکر سے دھتکارا ہوا، ان کی جماعت سے نکالا ہوا شخص ہے یہ. ٹھیک ہے، تو کیسے اپنے آپ کو یہ شاگرد ہونے کا دعویٰ کر سکتا ہے؟ تو ہماری ان کی آل اولاد سے ریکویسٹ ہے مولانا مودودی کی کہ آپ کوئی ایسا ضرور پیپر نکالیے، ڈسکلیمر نکالیے جس میں آپ کی یہ چیز واضح کر دیں کہ مولانا مودودی نے کبھی اس شخص کو اپنا شاگرد نہیں کہا، نہ اپنی کسی تحریر میں، نہ کسی تقریر میں، نہ کسی جگہ پہ. اور اگر کہا ہے شاگرد تو ہم میں قبول کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہرحال ہمیں یہ دکھانا تھا کہ ان کی فکر یا مولانا مودودی کی فکر، انجینئر مرزا کی یا مولانا اسحاق کی فکر، کس طرح زمین اور آسمان کا فرق تھا ان میں. اور لیکن یہ لوگ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یا اپنے لیے سیڑھیاں تلاش کرنے کے لیے، وسیلے تلاش کرنے کے لیے، پبلک کو ڈیسیو کرنے کے لیے ان ہستیوں کے نام استعمال کرتے ہیں تاکہ لوگ یہی سمجھیں یہ بھی وہی تھے، ہم بھی وہی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.